ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 14 नवंबर 2021 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून, फ़ानी और लाफ़ानी। सुनहरी मतन, पैदाइश। फिर खुदा ने कहा, हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी छवि की मानद बनाएं, और वो समुंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और चपायों और तमाम ज़मीन और सब जानदारों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखें। जवाबी मतालिया। यूहन्ना। और झील के पार उससे मिलकर कहा, ए रब्बी, तू यहाँ कब आया? यसू ने उनके जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम मुझे इसलिए नहीं ढूंढते कि मौजज़े देखे, बल्कि इसलिए कि रोटियां खाकर सैर हुए। फ़ानी खुराक के लिए मेहनत ना करो, उस खुराक के लिए जो हमेशा की ज़िंदगी तक बरकरार रहती है, जिसे इब्ने आदम तुम्हें देगा, क्योंकि बाप यानी खुदा ने उसी पर मोहर की है। बस उन्होंने उससे कहा, हम क्या करें ताकि खुदा के काम अंजाम दें? यसू ने जवाब में उनसे कहा कि खुदा का काम यह है कि जिसे उसने भेजा है उस पर ईमान लाओ। यसू ने उनसे कहा, जिंदगी की रोटी मैं हूँ, जो मेरे पास आए वो हरगिज भूखा ना होगा, और जो मुझ पर ईमान लाए वो कभी प्यासा ना होगा। दरसीवाज बाइबल में से ज़बूर। ए अहले ज़मीन, सब खुदावंद के हुजूर खुशी का नारा मारो, खुशी से खुदावंद की इबादत करो, गाते हुए उसके हुजूर हाजिर हो। जान रखो कि खुदावंद ही खुदा है, उसी ने हमको बनाया और हम उसी के हैं। हम उसके लोग और उसकी चिरागा की भेड़ें हैं। शुक्रगुजारी करते हुए उसके फाटकों में और हम्द करते हुए उसकी बारगाहों में दाखिल हो। उसका शुक्र करो और उसके नाम को मुबारक कहो, क्योंकि खुदावंद भला है, उसकी शफकत अबदी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। मरकस। और यसू। मरकस वहां से सौर और सैदा की सरहदों में गया और एक घर में दाखिल हुआ, और ना चाहता था कि कोई जाने, मगर पोशीदा न रह सका। बल्कि फिलफौर एक औरत जिसकी छोटी बेटी में नापाक रूह थी, उसकी खबर सुनकर आई और उसके कदमों पर गिरी। ये औरत यूनानी थी और कौम की सूरफैन की थी। उसने उसको दरख्वास्त की कि बदरूह को उसकी बेटी में से निकाले। उसने उससे कहा कि पहले लड़कों को सैर होने दे, क्योंकि लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों को डाल देना अच्छा नहीं। उसने जवाब में कहा, हाँ ए खुदावंद, कुत्ते भी मेज के तले लड़कों की रोटी के टुकड़ों में से खाते हैं। उसने उससे कहा, इस कलाम की खातिर जा, बदरू तेरी बेटी से निकल गई है। और उसने अपने घर जाकर देखा कि उसकी लड़की पलंग पर पड़ी है और बदरू निकल गई है। और वो फिर साउर की सरहदों से निकलकर सैदा की राह से दिकप्लस की सरहदों में से होता हुआ गलील की झील पर पहुंचा। और लोगों ने एक बहरे को जो हकला भी था उसके पास लाकर उसकी मिन्नत की कि अपना हाथ उस पर रख। वो उसको भीड़ में से अलग ले गया और अपनी उंगलियां उसके कानों में डाली और थूक कर उसकी जुबान छुई, और आसमान की तरफ नजर करके एक आह भरी और उससे कहा, इफ्ता यानी खुल जा। और उसके कान खुल गए और उसकी जुबान की गिरा खुल गई और वो साफ बोलने लगा। और उसने उनको हुक्म दिया कि किसी से न कहना, लेकिन जितना वो उनको हुक्म देता रहा उतना ही वो चर्चा करते रहे। और उन्होंने नहायत ही हैरान होकर कहा, जो कुछ उसने किया सब अच्छा है। वो बहरों को सुनने की और गूंगों को बोलने की ताकत देता है।
अमाल। हफ्ते के पहले दिन जब हम रोटी तोड़ने के लिए जमा हुए तो पौलुस ने दूसरे दिन रवाना होने का इरादा करके उनसे बातें की और आधी रात तक कलाम करता रहा। जिस बालाखाना में हम जमा थे उसमें बहुत से चिराग जल रहे थे। यूतुखुस नाम एक जवान खिड़की में बैठा था। उस पर नींद का बड़ा गलबा था और जब पौलुस ज्यादा देर तक बातें करता रहा तो वो नींद के गलबा में तीसरी मंजिल से गिर पड़ा और उठाया गया तो मुर्दा था। पौलुस उतरकर उससे लिपट गया और गले लगाकर कहा, घबराओ नहीं, इसमें जान है। फिर ऊपर जाकर रोटी तोड़ी और खाकर इतनी देर उनसे बातें करता रहा कि पोप हट गई। फिर वो रवाना हो गया और वो उस लड़के को जीता लाए और उनकी बड़ी खातिर जमा हुई। रोमियो। बस ए भाइयों, हम कर्जदार तो हैं मगर जिस्म के नहीं कि जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारें, क्योंकि अगर तुम जिस्म के मुताबिक जिंदगी गुजारोगे तो जरूर मरोगे, और अगर रूह से बदन के कामों को नेस्त व नाबूद करोगे तो जीते रहोगे। इसलिए कि जितने खुदा की रूह की हिदायत से चलते हैं वही खुदा के बेटे हैं। क्योंकि तुमको गुलामी की रूह नहीं मिली जिससे फिर डर पैदा हो, बल्कि ले पालक होने की रूह मिली जिससे हम अब्बा यानी ए बाप कहकर पुकारते हैं। रूह खुद हमारी रूह के साथ मिलकर गवाही देता है कि हम खुदा के फर्जंद हैं, और अगर फर्जंद हैं तो वारिस भी हैं, यानी खुदा के वारिस और मसीह के हम मेरास, बशर्ते कि हम उसके साथ दुख उठाएं ताकि उसका जलाल भी पाएं। क्योंकि मेरी दानिस्त में इस जमाना के दुख दर्द इस लायक नहीं कि उसके जलाल के मुकाबिल हो सके जो हम पर जाहिर होने वाला है। क्योंकि मखलूक़ात कमाल आरजू से खुदा के बेटों के जाहिर होने की राह देखती हैं, इसलिए कि मखलूक़ात बतालत के इख्तियार में कर दी गई थी, ना अपनी खुशी से बल्कि उसके बाइस जिसने उसको इस उम्मीद में बतालत के इख्तियार में कर दिया कि मखलूक़ात भी फना के कब्जा से छूटकर खुदा के फर्जंदों के जलाल की आज़ादी में दाखिल हो जाए। क्योंकि हमको मालूम है कि सारी मखलूक़ात मिलकर अब तक कराहती है और दर्द ज़ह में पड़ी तड़पती है, और ना फ़क्त वही बल्कि हम भी जिन्हें रूह के पहले फल मिले हैं आप अपने वतन में कराहते हैं और लय पालक होने यानी अपने बदन की मखलसी की राह देखते हैं। चुनाचे हमें उम्मीद के वसीला से निजात मिली, मगर जिस चीज़ की उम्मीद है जब वो नज़र आ जाए तो फिर उम्मीद कैसी? क्योंकि जो चीज़ कोई देख रहा है उसकी उम्मीद क्या करेगा? लेकिन जिस चीज़ को नहीं देखते अगर हम उसकी उम्मीद करें तो सब्र से उसकी राह देखते हैं। यूहन्ना। देखो बाप ने हमसे कैसी मोहब्बत रखी कि हम खुदा के फर्जंद कहलाए, और हम हैं भी। दुनिया हमें इसलिए नहीं जानती कि उसने उसे भी ना जाना। अजीजों, हम जानते हैं कि जब वो जाहिर होगा तो हम भी उसकी मानद होंगे, क्योंकि उसको वैसा ही देखेंगे जैसा वो है। और जो कोई उससे ये उम्मीद रखता है अपने आप को वैसा ही पाक करता है जैसा वो पाक है। अब मैं मेरी बेकर रेडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ में से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। एक बड़ी रूहानी हकीकत सामने लाई जानी चाहिए कि इंसान कामिल और लाफानी होगा नहीं बल्कि है। हर किसी के लिए ये फैसला करने का वक्त है कि आया ये फानी अकल है या लाफानी अकल है जो सबब बनती है। हमें मबादुल तिबियाती साइंस और इसके इलाही असूल के लिए मादे की बुनियादों को तर्क करना चाहिए। ये अकीदा एक जानलेवा गलती है कि दर्द और खुशी, जिंदगी और मौत, पाकीज़गी और नापाकी इंसान में रच जाते हैं। ये कि फ़ानी मादी इंसान खुदा की सूरत पर बना है और खुद एक खालिक है। खुद की सूरत और शबीह के बगैर खुदा अदम या गैर ज़ाहिरी अक्ल होता है। वो खुद की फितरत के सबूत या गवाही से मुबर्रा होता। रूहानी इंसान खुदा की शबीह या ख्याल है, ऐसा ख्याल जो गुम हो सकता है और न ही अपने इलाही असूल से जुदा हो सकता है। जब गवाही ने मादी हवास के सामने रूहानी फ़हम को कबूल किया तो रसूल ने यह बयान दिया
کہ کوئی اسے خدا سے شیریں فہم اور زندگی اور سچائی کی حضوری سے الگ نہیں کر سکتا۔ یہ مادی فہم کی چیزوں کی بنیاد پر قائم جہالت اور جھوٹا عقیدہ ہے جو روحانی خوبصورتی اور اچھائی کو چھپاتا ہے۔ اسے سمجھتے ہوئے پولس نے کہا، خدا کی محبت سے ہم کو نہ موت، نہ زندگی، نہ فرشتے، نہ حکومتیں، نہ حال کی نہ استقبال کی چیزیں، نہ قدرت، نہ بلندی، نہ پستی، نہ کوئی اور مخلوق جدا کر سکے گی۔ یہ کرسچن سائنس کا عقیدہ ہے کہ الہی محبت اپنے اظہار یا موضوع سے عاری نہیں ہو سکتی، کہ خوشی غم میں تبدیل نہیں ہو سکتی کیونکہ غمی خوشی کے مالک نہیں ہے، کہ اچھائی بدی کو کبھی پیدا نہیں کر سکتی، کہ مادہ کبھی عقل کو پیدا نہیں کر سکتا، نہ ہی زندگی کبھی موت کا نتیجہ موت ہو سکتی ہے۔ کامل انسان خدا یعنی اپنے کامل اصول کے ماتحت گناہ سے پاک اور ابدی ہے۔ ہم آہنگی خود کے اصول کے وسیلہ پیدا ہوتی ہے، اس کے وسیلہ کنٹرول ہوتی اور اس میں قائم رہتی ہے۔ الہی اصول انسان کی زندگی ہے، اس لیے انسان کی خوشی جسمانی فہم کے خاتمے میں نہیں، سچائی کو غلطی سے آلودہ نہیں کیا جاتا۔ انسان میں ہم آہنگی موسیقی کی طرح ہی خوبصورت اور مخالفت غیر فطری اور غیر حقیقی ہوتی ہے۔ گو کہ لوگ شاذ و نادر ہی اپنے دلوں میں خدا کی محبت کا جلوہ لیے ہوئے جانے کی بجائے جسمانی یہوہ کے فہم کے ساتھ وجدان میں جاتے ہیں۔ تاہم خدا محبت ہے، اور محبت یعنی خدا کے بغیر لافانیت ظاہر نہیں ہو سکتی۔ بشر سچائی کو سمجھے بغیر ایمان لانے کی کوشش کرتے ہیں، تاہم خدا سچائی ہے۔ بشر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ موت اٹل ہے، مگر انسان کا ابدی اصول ازلی اور ابدی زندگی ہے۔ بشر ایک محدود ذاتی خدا پر یقین رکھتے ہیں، جبکہ خدا لامحدود محبت ہے جو لامتناہی ہونا چاہیے۔ سوال: انسان کیا ہے؟ جواب: انسان مادہ نہیں ہے، وہ دماغ، خون، ہڈیوں اور دیگر مادی عناصر سے نہیں بنایا گیا۔ کلام پاک ہمیں اس بات سے آگاہ کرتا ہے کہ انسان خدا کی شبیہ اور صورت پر خلق کیا گیا ہے۔ یہ مادے کی شبیہ نہیں ہے۔ روح کی شبیہ اس قدر غیر روحانی نہیں ہو سکتی۔ انسان روحانی اور کامل ہے، اور چونکہ وہ روحانی اور کامل ہے، اس لیے اسے کرسچن سائنس میں ایسا ہی سمجھا جانا چاہیے۔ انسان محبت کا خیال شبیہ ہے، وہ بدن نہیں ہے۔ وہ خدا کا ایک مرکب خیال ہے جس میں تمام تر درست خیالات شامل ہیں۔ ایسی عمومی اصطلاح جو خدا کی صورت اور شبیہ کی عکاسی کرتی ہے، سائنس میں پائے جانے والی ہستی کی باخبر شناخت، جس میں انسان خدا یا عقل کی عکاسی ہے، اور اسی لیے وہ ابدی ہے، یعنی وہ جس کی خدا سے مختلف کوئی عقل نہیں ہے، وہ جس میں ایک بھی ایسی خاصیت نہیں جو خدا سے نہ لی گئی ہو، وہ جو خود سے اپنی کوئی زندگی، ذہانت اور نہ ہی کوئی تخلیقی قوت رکھتا ہے، مگر اس سب کی روحانی طور پر عکاسی کرتا ہے جو اس کے بنانے والے سے تعلق رکھتی ہے۔ پھر خدا نے کہا، ہم انسان کو اپنی صورت پر اپنی شبیہ کی مانند بنائیں، اور وہ سمندر کی مچھلیوں اور آسمان کے پرندوں اور چوپایوں اور تمام زمین اور سب جانداروں پر جو زمین پر رینگتے ہیں اختیار رکھیں۔ انسان گناہ، بیماری اور موت سے عاجز ہے۔ حقیقی انسان پاکیزگی سے الگ نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی خدا جس سے انسان نشو و نما پاتا ہے گناہ کے خلاف قوت یا آزادی پیدا کر سکتا ہے۔ ایک بشری گناہ گار خدا کا بندہ نہیں ہے۔ بشر لافانیوں کا فریب ہیں، وہ بد کرداروں یا بدوں کی اولاد ہیں، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ انسان مٹی سے شروع ہوا یا مادی ایمبریو کے طور پر پیدا ہوا۔ الہی سائنس میں خدا اور حقیقی انسان الہی اصول اور خیال کی مانند ناقابل غیر منفک ہیں۔ غلطی جو اس کی آخری حدود میں دھکیلی گئی خودکش ہے۔ غلطی یہ دعویٰ کرنا چھوڑ دے گی کہ جان بدن میں ہے، کہ زندگی اور ذہانت مادے میں ہے، اور یہ کہ مادہ انسان میں ہے۔ خدا انسان کا اصول ہے، اور انسان خدا کا خیال ہے۔ لہٰذا انسان نہ فانی ہے نہ مادی ہے۔ فانی غائب ہو جائیں گے اور لافانی یا خدا کے فرزند انسان کی واحد اور ابدی سچائیوں کے طور پر سامنے آئیں گے۔ فانی بشر خدا کے گرائے گئے فرزند نہیں ہے، وہ کبھی بھی ہستی کی کامل حالت میں نہیں تھے جسے بعد ازیں دوبارہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ فانی تاریخ کے آغاز سے انہوں نے بدی میں حالت پکڑی اور گناہ کی حالت میں ماں کے پیٹ میں پڑے۔
آخرکار فانیت غیر فانیت کے باعث ہڑپ کر لی جاتی ہے۔ جو حقائق غیر فانی انسان سے تعلق رکھتے ہیں انہیں جگہ فراہم کرنے کے لیے گناہ، بیماری اور موت کو غائب ہونا چاہیے۔ اے بشر، یہ سیکھو اور انسان کے روحانی معیار کی سنجیدگی سے تلاش کرو، جو مادی خودی سے مکمل طور پر بے بہرا ہے۔ یاد رکھیں کہ کلام پاک فانی انسان سے متعلق کہتا ہے، انسان کی عمر تو گھاس کی مانند ہے، وہ جنگلی پھول کی طرح کھلتا ہے کہ ہوا اس پر چلی اور وہ نہیں، اور اس کی جگہ اسے پھر نہ دیکھے گی۔ ہمیں وجودیت کے شعور کو ہمیشہ قائم رکھنا چاہیے اور جلد یا بدیر مسیح اور کرسچن سائنس کے وسیلہ گناہ اور موت پر حاکم ہونا چاہیے۔ جب مادی عقائد کو ترک کیا جاتا ہے اور ہستی کے غیر فانی حقائق کو قبول کر لیا جاتا ہے تو انسان کی لافانیت کی شہادت مزید واضح ہو جاتی ہے۔ اب میں میری بیکریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے، تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں سازشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔